वेलकम बैक। बरह रास्त आपको दिखाएंगे पंजाब असम्बली के स्पीकर और वजारत आला के उम्मीदवार चौधरी परवेज इलाही न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। करने के बराबर है। एक तरफ तो मरियम बीबी ने बड़ा अच्छा जेस्चर दिया कि ये हम इलेक्शन हार गए हैं और हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, अपनी गलतियों को दुरुस्त करना चाहिए। क्या ये गलती थी कि राना सनाउल्लाह को बनाना के काबू नहीं आ रहा है यहाँ? और जो उसने काम किया है, आईबी ने काम किया है, जो उसका हेड है आईबी का, ये उसके लिए वार्निंग है कि असद फवाद असदुल्ला साहब, उनको कम अज़ कम ये काम छोड़ देना चाहिए कि जो हमारे एमपीएस हैं और जो पीटीआई के एमपीएस हैं, उनकी लोकेशन जो है वो वहाँ सेल बनाया शहबाज शरीफ ने एक, हाँ जी, पता नहीं वो बैटरी वाला सेल है या कौन सा सेल है, वहाँ बैठ के वो ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जैसे बुरी तरह नाकाम हुए हैं अवाम में और बन नहीं सके, तो अब ये ओछे हथकंडों पे आ गए हैं। जहाँ कहीं देखते हैं हमारा कोई आदमी है, अब ये बाहर से हमारे दोस्त हैं, यहाँ भी काम करते हैं, सऊदी अरेबिया में ओवरसीज़ पाकिस्तानी का काम करते हैं, तो उनको ख़ास तौर पे इन्होंने पकड़ा एयरपोर्ट पे और आंखों में पट्टी बांध के ले गए आईबी वाले, और उसके बाद इनसे चीज़ें भी सारी छीन ली, जो इनकी प्रॉपर्टी थी वो कुछ रजिस्ट्री हैं वो भी इन्होंने ले ली। और उसके बाद अब मैं ये समझता हूँ कि इन्होंने ये जो काम शुरू किया है ना, ये इतनी गिरावट वाला काम है कि शायद ही किसी ने किया हो सियासत में। और शरीफों ने अपना आप और अपना चेहरा उन्होंने पहले ही दिखा दिया था। हम तो हैरान थे कि इतनी देर ये सब्र कैसे किए हुए हैं ये हमज़ा और जिनके प्रोडक्शन आर्डर हम करते रहे हैं। हमें अफसोस होता है कि तो इस काबिल ही नहीं है कि इनको सियासत में होना चाहिए। ना कभी इन्होंने सबक सीखा है, ना कभी इनके अंदर कोई अकल आ सकती है, और आज तक जो भी इन्होंने किया है उससे क्या बेहतरी लाई है। 4 माह में महंगाई, पेट्रोल देखें, और अभी भी IMF की कोई ये किस्त कुस्त कह रहे हैं, रोज़ ऐलान करते हैं, बिल्कुल नहीं होना कुछ भी। ये मुफ्ता का मुफ्ता लगा हुआ है, ये खामखा इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब ये IB के हवाले से ज़रा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2-3 चीज़ें हैं जो जोई साहब ने पहली बात बताई है कि IB को जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है ये बड़ा काबिल मज़म्मत है। 19 जून को ये तनवीर निशान साहब एयरपोर्ट पे आते हैं, तो रात को ही इनको IB के बंदे गाड़ी पे उठा के ले जाते हैं और 4 दिन तक इनको उन्होंने छुपा के रखा हुआ था। हमने हाई कोर्ट पिटीशन फाइल की और उनसे ये बार बार हाई कोर्ट पिटीशन के बाद 4 दिन बाद एक नई FIR दे दी, FIA के हैंड ओवर कर दिया, और FIA के हैंड ओवर करने के साथ ही साथ 4 दिन बाद इसकी हमने जिस तरीके से हमने ज़मानत कराई। अब वो IB 5 दिन से ये क्वेश्चन करती रही है कि आप जो परवेज इलाही साहब के ख़िलाफ़ स्टेटमेंट दें कि मैं उनके लिए मनी लॉन्ड्रिंग करता हूँ। ये हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, हमारा एसेट हैं जो पाकिस्तान के लिए ज़र मुबादला कमा के बाहर से लाते हैं, उनको इस तरीके से प्रेशराइज करना सिर्फ इसके लिए कि वो जो परवेज इलाही साहब के खिलाफ कोई स्टेटमेंट दें। लेकिन उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन चेक की, सब कुछ चेक किया, चेक करने के बाद जब कुछ नहीं मिला तो उन्होंने इनको हैंड ओवर कर दिया। अब जितना उनका बाहर से वो चीज़ें, घड़ियाँ, बाकी चीज़ें थी लिस्टिंग, वो सारी की सारी चीज़ें IB के डायरेक्टर DG साहब ने रखी हुई हैं। FIA वाले कहते हैं हमारे पास नहीं है। ये जिस तरह काम ये करते आ रहे हैं, और साथ ही साथ जिस तरह जोई साहब ने बताया है कि लोकेशन के ज़रिए ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं साथ ही साथ इस वक्त जनाब मीडिया के सामने ये बात करता जाऊँ कि राना सनाउल्लाह साहब ने जो कल ये बात की है कि हम 5 बंदे इधर उधर कर देंगे, ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की सरीहन खिलाफ वर्जी है। हमने आज एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर दी है कि इनको डायरेक्ट किया जाए कि ये इंटरफेरेंस ना करें, और साथ ही साथ ये जो MPS को उठाने की कोशिश कर रहे हैं, ये मतलब खुली गुंडागर्दी की कोशिश कर रहे हैं। पुलिस ने जो पहले 25 काम किया, जो इलेक्शन वाले दिन काम किया, हमने उनकी लिस्टें तैयार कर ली हुई हैं, और इन पुलिस वालों को दोबारा वार्न कर रहे हैं कि आप पीछे रहें, अदरवाइज 22 के बाद फिर लिस्टें तैयार होंगी, फिर माफ़ नहीं किया जाएगा। ये कोई ऐसी बात ना हो जिसके जरिए कल कोई मसैल हो। बाकी ओवर टू महमूद रशीद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल बाज़ाब्ता तौर पर अपनी कोर कमेटी में चौधरी परवेज इलाही साहब की एज आ कैंडिडेट चीफ मिनिस्टर पंजाब के इंतखाब में तौसीक कर दी, और पार्लिमानी लीडर के तौर पे मुझे हदायत की चेयरमैन साहब ने और पार्टी ने कि हम अपने तमाम जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको तहरीरी हदायतनामा जारी करें। वो लेटर आज हमने सबको जारी कर दिया है,
اور امید ہے کہ تمام پارلیمنٹیرین آج رات تک لاہور پہنچ جائیں گے. جو ہمارے 15 نیولی الیکٹڈ ہیں ان کا انشاءاللہ آج متوقع ہے زیادہ تر کا کہ آج نوٹیفیکیشن ہو جائے گا اور کل شاید ان کا اوتھ یہاں پر ہم کروائیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے رانا ثناء اللہ نے بات کی ہے اور جو بیوروکریسی کا رویہ ہے وہ بھی انتہائی قابل افسوس ہے. عام طور پر جب چیف منسٹر کی نامزدگی ہو جاتی ہے اور روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ ہمارا کوئی 14 ووٹوں کا فرق ہے, ہم 188 پہ ہیں, وہ 173-4 پہ ہیں, تو اس گیپ کو وہ کسی طور پر بھی فل نہیں کر سکتے. میں وارن کرنا چاہتا ہوں مسلم لیگ کی لیڈرشپ کو, بیوروکریٹس کو, کہ سپریم کورٹ کے اندر ایک بڑے اچھے ماحول میں جناب چیف جسٹس نے وہاں پر ساری چیزیں وہاں پر بتائیں کہ کسی قسم کی کوئی میل پریکٹس جو ہے یہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے اندر نہیں ہوگی. آج جس طرح ابھی رانا صاحب نے بتایا کہ ہم نے سپریم کورٹ کے اندر بھی پٹیشن دائر کی ہے کہ اگر یہ اس طرح کا کوئی ہتھ کنڈا استعمال کرتے ہیں تو سب کی نظریں, پوری قوم کی نظریں ہیں. انہوں نے یہ کہا ہم نے شکست تسلیم کر لی ہے, تو کھلے دل سے پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کا اور ہمارے علائی مسلم لیگ کاف کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے اور فیئر, فری, ٹرانسپیرنٹ انتخاب جو 22 جولائی کو ہونا ہے وہ ہو. انشاءاللہ اس کے نتیجے میں جناب چودھری پرویز الہی چیف منسٹر منتخب ہوں گے. اس دوران اگر کچھ کیا گیا تو اس سے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں. یہ بتائیے گا کے اندر آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری آئیں اور آ کر معافی مانگیں جا رہے ہیں, اب بھی آپ کا سٹانس یہی ہے کہ وہ آئیں گے اور معافی مانگیں گے؟ دیکھیں جی, وہ تو میرا چینج نہیں ہو سکتا, لیکن سپریم کورٹ کا چونکہ حکم ہے تو سب سے پہلے ہم نے الیکشن کرانا ہے. الیکشن ہونے کے بعد ان کو آئی جی اور چیف سیکرٹری کو صرف یہ نہیں ہونا, ان کو سزا بھی ہونی ہے انشاءاللہ. یہ لکھ لیں گے. یہ بتائیں کہ اس وقت منشن یہ ہے کہ آپ کی خواتین ارکان اسمبلی اور دیگر ارکان جن کی تعداد 20 کے قریب ہے ان پر دباؤ ڈالا جائے گا. اس طریقے آئی بی والے یہی کام کر رہے ہیں نا, بجائے اس کے کہ وہ پتہ کریں کہ مقصود چپڑاسی کو کس نے مارا ہے, بجائے اس کے کہ وہ پتہ کریں جو ڈائریکٹر تھا, ڈائریکٹر رضوان, اس کو کس نے, ڈاکٹر رضوان کو کس نے مارا ہے. یہ آئی بی والے کر رہے ہیں نا, یہ لوکیشنیں دے رہے ہیں سارے. یہ بتائیں کہ یہ صرف آئی بی والے ہی یہ سب کچھ کر رہے ہیں یا اس کے پیچھے کوئی اور عناصر جیسے اور کوئی عناصر نہیں ہے, اور شہباز شریف ہے اس کے پیچھے. یار ایک منٹ آپ کی پوزیشن بالکل واضح ہے, جو نمبر گیم ہے اس کے مطابق تو صاف نظر آ رہا ہے, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں رانا ثناء اللہ کے بیان کے بعد اور آج جو پی ڈی ایم کا اجلاس ہونے جا رہا ہے, کیا اس میں زرداری صاحب یا کوئی اور اپنا کوئی نیا رنگ تو نہیں دکھا سکتے؟ اس میں کئی رنگ نظر آئیں گے کہ ان کی اپنی پارٹی کے, ان کے لوگوں کے اندر دراڑ نظر آئے گی. یہ بتائیے گا عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمشنر جو ہے وہ مستعفی ہوں. اگر ان کا یہ مطالبہ مان لیا جاتا ہے تو کیا ان کا اگلا مطالبہ یہ تو نہیں آئے گا کہ انتخابات کے دوران عسکری قیادت بھی چینج کی جائے اور ان کے یار یہ مفروض ہے ہماری بات ہے. عمران خان صاحب بھی کل عمران خان صاحب انشاءاللہ آئیں گے اور پارلیمنٹیرین سے ملاقات کریں گے اور 2 دن پہ لاہور میں. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv.
इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।